अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जो काम मैंने दिया है वो उस पर आप काम कर रहे होंगे। अगर आपको पिक्चर्स मिलती हैं सबकी तो आप सबकी एक एल्बम बना लेंगे, और अगर आपके पास पिक्चर्स नहीं हैं तो नेट से जितनी दस्तयाब हैं या बाहर से अगर आपको बुक शॉप से मिलती हैं तो जितनी दस्तयाब हैं वो आप लगा के एक एल्बम बनाइएगा, ठीक है। तो वो काम तो आपने इस हफ्ते में मुकम्मल करना है। तो बच्चों आज हम जो है कवायद पढ़ेंगे और आप अपनी किताब का सफ़ा नंबर 109 खोल लें, ठीक है। किताब खोलें, किताब का सफ़ा नंबर 109 है, उस पर देखें कवायद के नाम से वहाँ पर लक़ब कुनियत की तारीफ़ दी गई है और इसके बाद आपको एक सवाल दिया गया है। आपने ये अपनी किताब पे काम करना है, ठीक है। अभी जो ये काम मैं कह रही हूँ ये आपने लूज़ शीट पे नहीं करना, कॉपी पे नहीं करना, बल्कि आपने अपनी उर्दू की किताब के सफ़ा नंबर 109 पे करना है, ठीक है। सबसे पहले हम देखते हैं कि लक़ब क्या होता है। लक़ब वो ख़ास नाम है जो किसी शख्स के किसी ख़ास वस्फ़ बच्चे कहते हैं खूबी, किसी ख़ास वस्फ़ को ज़ाहिर करे, यानी किसी ख़ास खूबी को ज़ाहिर करे, उसे लक़ब कहते हैं। जैसे कलीमुल्लाह, गंज शकर, शायर मशरिक़ वग़ैरह, तो ये लक़ब हैं। कलीमुल्लाह, गंज शकर, शायर मशरिक़ ये लक़ब है, ठीक है। लक़ब वो ख़ास नाम जो किसी शख्स के किसी ख़ास वस्फ़ को ज़ाहिर करे, खूबी को ज़ाहिर करे, उसे लक़ब कहते हैं। अब हम देखते हैं कि कुनियत किसे कहते हैं। कुनियत वो नाम जो माँ बाप बेटा बेटी की निस्बत से पुकारा जाए उसे कुनियत कहते हैं। यानी माँ बाप की निस्बत से या बेटा और बेटी की निस्बत से जो नाम पुकारा जाता है उसे कुनियत कहते हैं। जैसे उम्मे कुलसूम, कुलसूम की माँ, इब्नुल हसन, हसन का बेटा, अबू तालिब, तालिब के वालिद वग़ैरह, ठीक है। उम्मे कुलसूम, इब्नुल हसन, अबू तालिब ये कुनियत है। कुनियत वो नाम होता है जो माँ बाप या बेटा बेटी की निस्बत से पुकारा जाए, ठीक है। आपने ये लक़ब और कुनियत की तारीफ़ को याद करना है, ज़ुबानी अच्छी तरह से याद करना है। आपको पहचान होनी चाहिए कि लक़ब कौन सा है और कुनियत कौन सी है। जब ये दोनों तारीफ़ें आपको याद हो जाएंगी, आपको पहचान हो जाएगी, उसके बाद आपने सफ़ा नंबर 9 पर एक सवाल दिया गया है कि लक़ब और कुनियत अलग अलग लिखें। आपने ये सवाल अपनी किताब पे ही हल करना है। यहाँ पे दिए गए हैं अबुल कासिम, खलीलुल्लाह, उम्मे ज़ुबैर, इब्ने खुल्दून, शेर खुदा, सैफुल्लाह, उम्मे कुलसूम, बिनते अब्दुल्ला और गंज बख्श, ठीक है। आपने इनमें से पहले लक़ब तलाश करनी है। आप देखें किताब के सफ़ा नंबर 109 पे जहाँ सवाल दिया गया है वहाँ नीचे 2 लाइनें हैं, एक लक़ब के लिए और एक कुनियत के लिए। आपने लक़ब और कुनियत इसमें से ये जो दिए गए हैं इन्हीं में से तलाश करके अलग अलग लिखने हैं, जैसे मैंने यहाँ पर किया हुआ है कि इनमें लक़ब हैं जी खलीलुल्लाह, ठीक है, शेर खुदा, सैफुल्लाह, गंज बख्श, ये चारों लक़ब है। खलीलुल्लाह, शेर खुदा, सैफुल्लाह, गंज बख्श ये लक़ब हैं, क्योंकि लक़ब ख़ास खूबी की वजह से जो नाम दिया जाता है उससे कहते हैं, ठीक है। खलीलुल्लाह अल्लाह का दोस्त, शेर खुदा अल्लाह का शेर, सैफुल्लाह अल्लाह की तलवार और गंज बख्श कुनियत। अब इनमें से हमने कुनियत तलाश करनी है। तो हमने देखा था कि कुनियत कहते हैं उस नाम को जो बाप, माँ, बेटा, बेटी की निस्बत से पुकारा जाता है। अबुल कासिम ये कुनियत है। उम्मे ज़ुबैर ये कुनियत है। इब्ने खुल्दून ये भी कुनियत है। उम्मे कुलसूम ये भी कुनियत है। बिनते अब्दुल्ला ये भी कुनियत है। बिन्त कहते हैं बेटी को, ठीक है। इब्न बेटे को और बिन्त बेटी को कहते हैं। तो बिनते अब्दुल्ला अब्दुल्ला की बेटी, तो ये कुनियत है, ठीक है। तो बच्चों आपने ये दोनों
جو لقب اور کنیت ہیں یہ آپ نے اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 109 پہ کرنا ہے، نہ تو کاپی پہ کرنا ہے نہ ہی لوز شیٹ پہ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ ویڈیو کو غور سے دیکھا کریں، سمجھا کریں اور پھر اس کے مطابق کام کیا کریں۔ آگے آ جائیں، صفحہ نمبر 114 کھول لیں اپنی کتاب کا، وہاں پر فعل کی 2 قسمیں دی گئی ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ کو پتہ ہے کہ فعل کسے کہتے ہیں؟ کسی کام کا کرنا یا ہونا زمانے کے لحاظ سے فعل کہلاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر 2 اقسام دی گئی ہیں، فعل مثبت اور فعل منفی۔ پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں فعل مثبت کیا ہے۔ فعل مثبت وہ فعل ہے، یعنی وہ کام ہے جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا ظاہر ہو۔ کیا؟ کسی کام کا کرنا یا ہونا ظاہر ہو، جیسے پڑھا، لکھا، کرتا ہے، جاتا ہے وغیرہ۔ فعل منفی، فعل منفی وہ فعل ہے جس سے کسی کام کا نہ کرنا یا نہ ہونا ظاہر ہو۔ مثبت میں تھا نا کام کا کرنا یا ہونا ظاہر ہو، منفی میں نہ کرنا یا نہ ہونا ظاہر ہو تو اسے فعل منفی کہتے ہیں۔ جیسے مثبت میں ہم نے پڑھا، یہ مثال دیکھی کہ پڑھا، فعل مثبت میں پڑھا تھا تو فعل منفی ہوگا نہیں پڑھا۔ فعل مثبت میں تھا لکھا یا لکھتا تو فعل منفی ہوگا نہیں لکھا یا نہیں لکھتا۔ فعل مثبت ہے کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو فعل منفی ہوگا نہیں کرتا ہے۔ فعل مثبت ہے جاتا ہے تو فعل منفی ہوگا نہیں جاتا وغیرہ۔ جہاں پہ نفی کی علامت ہے نہیں، جہاں نہ یا نہیں کا آئے گا وہ فعل منفی ہوگا۔ جس کام میں ہوگا کہ وہ نہیں کرتا، وہ نہیں کھاتا، وہ نہیں پیتا، وہ نہیں اسکول جاتا، تو یہ سب فعل منفی ہیں، ٹھیک ہے؟ اب آپ اسی صفحے پہ نیچے دیکھیں ایک سوال دیا گیا ہے کہ فعل مثبت اور فعل منفی کے 5 جملے لکھیں، یا آپ نے اپنے پاس سے لکھنے ہیں۔ میں نے یہاں پر جیسے فعل مثبت سے 5 جملے بنائے اور اسی کے منفی بنا دیے، تو آپ بھی اسی طریقے سے کر سکتے ہیں۔ فعل مثبت میں نے لکھا علی لکھتا ہے، تو فعل منفی میں نے بنا دیا علی نہیں لکھتا۔ فعل مثبت میں نے بنایا عائشہ پڑھتی ہے، فعل منفی اسی کا میں نے بنا دیا عائشہ نہیں پڑھتی۔ فعل مثبت میں دیکھیں تو عبداللہ کھیلتا ہے، جبکہ فعل منفی میں نے بنا دیا عبداللہ نہیں کھیلتا۔ فعل مثبت میں دیکھیں ابراہیم گاتا ہے، تو فعل منفی اس کا کیا بن جائے گا؟ ابراہیم نہیں گاتا۔ فعل مثبت ہے محسن ہنستا ہے، فعل منفی اس کا جو ہے وہ ہوگا محسن نہیں ہنستا، ٹھیک ہے؟ تو بچوں یہ والا سوال بھی آپ نے اپنی کتاب پہ کرنا ہے۔ کتاب کے صفحہ نمبر 109 اور صفحہ نمبر 114 پہ یہ سوال آپ نے کرنے ہیں۔ صفحہ نمبر 109 پہ لقب اور کنیت والا سوال کرنا ہے، جبکہ صفحہ نمبر 114 پہ آپ نے فعل مثبت اور فعل منفی والا کام کرنا ہے کتاب پہ، نہ تو لوز شیٹ پہ نہ کاپی پہ، ٹھیک ہے؟ کس پہ کرنا ہے؟ کتاب پہ کرنا ہے۔ آپ یہ کام جب مکمل کر لیں گے انشاءاللہ، جب آپ کی کلاسز سٹارٹ ہوں گی تو آپ کی کتاب مکمل ہونی چاہیے۔ جتنے سوال آپ کو میں نے کتاب پہ کرنے کے لیے دی ہیں وہ وہاں پر ہوئے ہونے چاہیے، ٹھیک ہے؟ آپ نے کام توجہ سے کرنا ہے، دھیان سے کرنا ہے، اپنی پڑھائی پہ بہت توجہ دینی ہے، اور ویڈیوز کو ضرور دیکھیں اور مکمل ویڈیو دیکھ کے جو ہدایات ٹیچرز دیتے ہیں آپ ان کو نوٹ کیا کریں، ان کو دیکھا کریں، سمجھا کریں اور اس کے مطابق کام کیا کریں۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے والدین کا خیال رکھیں اور سب کے لیے دعا کیا کریں، اپنے ملک کے لیے یا اس دنیا کے لیے کہ اللہ تعالیٰ اس بیماری سے سب کو نجات دلائے اور اس کو ختم کر دے۔ بچوں کی دعا میں بہت اثر ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ۔